मसीह यीशु की सलामती आप सब देखने वालों और सुनने वालों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं, इस ईमान के साथ कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। जब भी हम इस कलाम को पढ़ते हैं, जब भी हम इस कलाम को सुनते हैं, इसके वसीला से खुदा हमें बरकत देता है। सो मेरे अजीजों, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक मुकद्दस मत्ती रसूल का मुख्तसर तारफ। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जरूर अपने हाथ में ले और मेरे साथ मिलकर इन आयात मुबारका की जरूर तलावत किया करें, क्योंकि कलाम अक़दस के अंदर लिखा हुआ है, इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाले, इस नबूवत की किताब को सुनने वाले और इस नबूवत की किताब में जो कुछ लिखा हुआ है इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं, क्योंकि वक्त नजदीक है। सो मेरे अजीजों, इससे पहले अगर आपने हमारा गॉस्पेल चैनल यूएई सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे इल्तमास और दरखास्त है कि जरूर सब्सक्राइब करें। सो मेरे अजीजों, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जरूर अपने हाथ में लें और मेरे साथ मिलकर मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 9 बाब और उसकी आयत मुबारक 9 को हम तलावत करेंगे, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। यीशु अल मसीह ने वहां से आगे बढ़कर मत्ती नाम एक शख्स को मसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले, और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। कलाम अक़दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। मेरे अजीजों, जब हम मुकद्दस मत्ती के नाम का बाइबल मुकद्दस में मुतालिया करते हैं तो बाइबल मुकद्दस के अंदर इसका नाम जो है हमें तकरीबन 5 मरतबा मिलता है और उसके नाम के जो मानी हैं वो है खुदा की बख्शिश, खुदा की बख्शिश। सो मेरे अजीजों, यहूदी रवायत के मुताबिक हर शख्स के 2 नाम होते थे और हर शख्स को 2 नामों से पुकारा जाता था। इसी तरह जो मुकद्दस मत्ती रसूल है, इसके बाप हल्फी ने भी इसके 2 नाम रखे। मैं चाहता हूं कि इसके बाप का नाम और इसका दूसरा नाम मैं बाइबल मुकद्दस में से आपके लिए तलावत कर दूं। मुकद्दस मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस और उसका 2 बाब और उसकी आयत मुबारक 14, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, जब वो जा रहा था तो उसने हल्फी के बेटे लावी को मसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। बस वो उठकर उसके पीछे हो लिया। सो मेरे अजीजों, इसी तरह रवायत ये बताती है कि मुकद्दस मत्ती रसूल पहली ईस्वी के अंदर हल्फी के घर में पैदा हुआ और बड़ा पढ़ा लिखा और एजुकेटेड शख्स था और उसकी एजुकेशन की वजह से ही रोमी हुकूमत ने उसको अच्छी मुलाजमत और अच्छे ओहदे पर उसको फाइज किया हुआ था और वो रोमी हुकूमत का बड़ा वफादार करिंदा था और मसूल लेने का काम जो है वो सर अंजाम देता था। और इसी तरह रवायत ये बताती है कि यहूदी जो हैं वो रोमी हुकूमत से भी नफरत करते थे और इसी तरह जो उसके करिंदे होते थे उनसे भी वो नफरत करते थे। उसकी रीजन ये थी कि इस्राएलियों के ऊपर रोमी हुकूमत जो थी वो तसल्लत थी और उनसे भारी जजिया टैक्स वसूल किया जाता था और इस्राएली जो है वो इस बात से बहुत परेशान थे कि ये हमारा मुल्क है जहां पे हम बसते हैं और ये रोमी हुकूमत जो है ये हमसे इतने भारी टैक्स जो है वो वसूल करती है। इसकी वजह से इस्राएली जो है वो रोमी हुकूमत से बहुत नफरत करते थे और वो ये चाहते थे कि कोई ऐसी शख्सियत आए जो हमें रोमी हुकूमत से आज़ाद कर दे। सो इसी तरह
جب ہم اس مخالفت کا بائبل مقدس میں مطالعہ کرتے ہیں تو میں ایک آیت مبارکہ آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. جب ربنا یسوع المسیح نے مقدس متی رسول کو چنا اپنی خدمت کے لیے، اپنی انجیل کی بشارت کے لیے، تو میرے عزیزو اس شخص نے اپنے گھر پر ایک بڑی تقریب کا اہتمام کیا، اور اس میں ربنا یسوع المسیح کو بھی انوائٹ کیا، اس میں ربنا یسوع المسیح کے پیروکاروں کو بھی انوائٹ کیا، اس میں ربنا یسوع المسیح کے حواریوں کو بھی انوائٹ کیا، اس میں اس نے اپنے ساتھ جو کام کرنے والے تھے، مسول لینے کی چوکی پر جتنے بھی کرندے تھے، ان سب کو اس تقریب میں انوائٹ کیا. اور جب اس اثنا میں فقیوں اور فریسیوں نے یہ معاملہ دیکھا تو وہ بڑبڑانے لگے اور کہنے لگے کہ تم کیوں ان کے ساتھ کھاتے پیتے ہو؟ اور ربنا یسوع المسیح کے اور ربنا یسوع المسیح کے حواریوں کے، ان کے شاگردوں کے بہت مخالف ہو گئے. میں چاہتا ہوں کہ اس آیت مبارکہ کو آپ کے سامنے تلاوت کروں. میرے ساتھ مل کر نکالیں مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اور اس کا 5 باب اور اس کی آیت مبارکہ 29، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے: پھر لاوی نے اپنے گھر میں اس کی بڑی ضیافت کی، اور مسول لینے والوں اور اوروں کا جو ان کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے تھے بڑا مجمع تھا. اور فریسی اور ان کے فقی اس کے شاگردوں سے یہ کہہ کر بڑبڑانے لگے کہ تم کیوں مسول لینے والوں اور گنہگاروں کے ساتھ کھاتے پیتے ہو؟ یہاں پر ربنا یسوع المسیح کی اور بھی مخالفت بڑھ گئی. سو میرے عزیزو، یاد رکھیں اس بات کو کہ مقدس متی رسول کا جو مجسمہ ہے یہ 13ویں صدی میں ہنگری کے ملک میں ایک چرچ کے اندر پایا گیا ہے. اور اسی طرح متی رسول کے بارے میں روایت یہ بتاتی ہے کہ جب ربنا یسوع المسیح سودے آسمانی فرما گئے تو اس کے بعد وہ 15 سال تک ملک فلسطین کے اندر منادی کا کام کرتے رہے. سو میرے عزیزو، مقدس متی رسول کو جو لقب عنایت ہوئے ان میں سے وہ رسول تھے، وہ ایک بڑے اچھے مبشر تھے، وہ ایک بڑے اچھے مبلغ تھے، وہ ایک بڑے اچھے چشم دید گواہ تھے ربنا یسوع المسیح کے، اور پھر وہ بڑے پڑھے لکھے ایجوکیٹڈ شخصیت تھے. جب ربنا یسوع المسیح نے اس کا چناؤ کیا تو میرے عزیزو، اس نے اپنی جاب کو نہیں دیکھا، اس نے اپنے روپے اور پیسے کو نہیں دیکھا، اس نے اپنی ایجوکیشن کو نہیں دیکھا، بلکہ اس نے سب کچھ ربنا یسوع المسیح کے لیے چھوڑ دیا اور خداوند یسوع المسیح کے پیچھے ہو لیا. اور وہ اپنے ساتھ صرف اپنی ایجوکیشن اور اپنی قلم لے کر آیا تھا. اسی لیے خدا نے بھی اسے روح القدس کے سے بھر کر اپنی انجیل اربع کو تحریر کرنے کے لیے استعمال کیا. سو میرے عزیزو، خدا آج آپ کا بھی چناؤ کرنا چاہتا ہے. خدا آپ کو بھی اپنے جلال کی گواہی کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، لیکن ضرورت ہے کہ کیا ہم اپنے آپ کو خدا کی خدمت کے لیے پیش کرتے ہیں؟ میرے عزیزو، خدا آپ کا بھی چناؤ کر رہا ہے، آپ کو بھی مقرر کر رہا ہے کہ آپ خدا کی بشارت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں تاکہ ارشاد اعظم کی تکمیل ہو. میرے عزیزو، اس سے پہلے اگر آپ نے یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول نہیں کیا تو آج ہی نجات کا دن ہے. اپنے گناہوں کا اقرار کریں، یسوع مسیح پر ایمان لے آئیں اور اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیں. اپنی پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار دیں اور نئی انسانیت کو پہن لیں اور خدا کے جلال کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں. خدا اس کے وسیلہ سے آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے گا.